अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, मदीना मनव्वरा में एक नौजवान कब्र में एक लड़की से जिना करता रहा। फिर कब्र से लड़की की आवाज़ आने लगी। ये सब क्या मामला था? आज के इस वीडियो में हम आपको तफसील से बताएंगे। इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। प्यारे दोस्तों, जनाब उमर रजी अल्लाहु अन्हा एक मर्तबा मस्जिद नबवी में गए। उन्होंने एक नौजवान को देखा जो जारो कतार रो रहा था। हजरत उमर रजी अल्लाहु अन्हा ने उनसे पूछा, ए नौजवान, क्यों रो रहे हो? नौजवान कहने लगा, मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया। अब मुझे डर लग रहा है कि ये गुनाह मेरा माफ़ होगा या नहीं, और मैं इसलिए रो रहा हूँ। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, कोई बात नहीं, मेरे साथ चलो। मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में अर्ज करता हूँ। वो आपके लिए दुआ करेंगे और आपका गुनाह माफ़ हो जाएगा। फिर वो नौजवान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में रोता हुआ हाजिर हुआ और नबी करीम ने उससे कहा, ए नौजवान, तुम क्यों रोते हो और तुम्हें क्या हो गया है? तो उस नौजवान ने कहा, मैं क्यों ना रोऊं, हालांकि मैंने ऐसे ऐसे गुनाह किए हैं कि अल्लाह ताला मुझे जहन्नम में भेज सकता। मैं तो ये मानता हूँ कि मेरे गुनाह के बदले मुझे एक दर्दनाक आज़ाब दिया जाए और अल्लाह पाक मुझे बिल्कुल माफ़ नहीं फरमाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुमने खुदा के साथ शिर्क किया है? तो उसने फरमाया, नहीं, मैं शिर्क से पनाह हूँ। तो नबी करीम ने फरमाया, क्या तुमने किसी मोहतरमा का कत्ल किया? फिर उसने कहा, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा, चाहे तुम्हारे गुनाह बड़े बड़े पहाड़ों के बराबर ही क्यों ना हो। उसने कहा, मेरे गुनाह बड़े बड़े पहाड़ों से भी बड़े हैं। उस वक्त पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ज़रूर तेरे गुनाह को बख्श देगा, चाहे वो सातों ज़मीन दरिया दरख्त के बराबर ही क्यों ना हो, चाहे तेरे गुनाह आसमानों के सितारों के बराबर ही क्यों ना हो। उसने फरमाया, मेरे गुनाह इन सब चीज़ों से बड़े हैं। आप नबी पाक ने गुस्से की हालत में फरमाया, ए नौजवान, तेरे ऊपर अफसोस है कि तेरे गुनाह ज़्यादा बड़े हैं। ये सुनकर नौजवान सजदे में गिर पड़ा। फिर आप नबी पाक ने फरमाया, क्या उन गुनाहों को खुदा के अलावा भी कोई माफ़ कर सकता है? उस नौजवान ने कहा, नहीं या रसूलुल्लाह, और फिर वो खामोश हो गया। फिर आपने फरमाया, ए नौजवान, क्या तुम अपने गुनाहों में से एक गुनाह बता सकते हो? उसने कहा, क्यों नहीं, मगर मुझे आपसे शर्म आती है। आप नबी पाक के दोबारा पूछने पर उसने कहा, मैं 7 साल से कब्रों को खोलकर मुर्दों को बाहर निकालता हूँ और उनका कफन चोरी कर लेता हूँ।
میرے قافلے کی ایک لڑکی کا انتقال ہوا۔ جب لوگ اسے دفن کر کے گھر واپس آئے تو میں رات میں گیا، اس کو باہر نکال کر اس کا کفن نکال لیا اور اس کو بنا کپڑوں کے ایسا ہی ننگا قبروں میں چھوڑ دیا۔ جب واپس لوٹ رہا تھا تو شیطان نے مجھے برگلایا۔ اس لڑکی کے بدن اور خوبصورتی نے مجھے دیوانہ بنا دیا، یہاں تک کہ میرا نفس غالب آ گیا اور جو کام نہیں کرنا چاہیے میں نے وہ کام کر لیا۔ اللہ اکبر! وہ کام کر بیٹھا۔ اس کے بعد اس لڑکی کی قبر سے میں نے ایک آواز سنی، اے نوجوان، قیامت کے دن اللہ کی طرف سے تجھ پر عذاب ہو۔ ہائے، تو نے مجھے مردوں کے درمیان ننگا کر دیا اور مجھے قبروں سے نکالا اور میرا کفن لے کر چلا گیا، مجھے ننگے حالت میں چھوڑ دیا۔ میں ایسے حالات میں قیامت کے دن حاضر کی جاؤں گی اور تجھ پر جہنم کی آگ برسائی جائے گی۔ یہ سن کر پیغمبر اسلام ہمارے نبی فرمانے لگے، یہ شخص تو یہاں سے دور چلا جا، تو جہنم کی آگ سے بہت ہی نزدیک ہے۔ پھر وہ شخص مسجد سے باہر نکلا اور پہاڑوں کی اور چل دیا، اپنی دونوں ہاتھوں کو اپنے گردن سے باندھے ہوئے تھا اور پکارتے جاتا تھا، یا اللہ، میں تیرا بندہ ہوں، ہاتھ باندھے تیری بارگاہ میں حاضر ہوں۔ یہ پالنے والے، تو مجھے جانتا ہے اور میرے گناہوں کو بھی جانتا ہے، میں تیرا ہی پشیمان ہوں۔ قافلے میں توبہ کے لیے پیغمبر کے پاس گیا تھا، لیکن انہوں نے مجھے دور کر دیا۔ اے پالنے والے، تجھے میری عزت اور جلال اور سلطنت کا واسطہ مجھے نا امید نہ کرنا۔ اے میرے مولا، آپ میری دعا کو رد نہ کرنا اور اپنی رحمت سے مایوس نہ کرنا۔ وہ 40 دن تک دعا کرتا رہا اور گڑ گڑاتا رہا اور کہتا رہا، اگر میری دعا قبول نہ ہوئی اور اگر میرے گناہ بخشے نہ گئے اور اگر تیرا ارادہ مجھ پر عذاب کرنے کا ہو تو مجھ پر آگ نازل فرما، پھر حال قیامت کے رسوائی سے مجھے نجات دے دے۔ اللہ تعالیٰ نے اسے معاف کر دیا۔ پھر اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی توبہ قبول کر لی، قبول کر کے بشارت دی۔ پیارے دوستو، آج کے اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔